बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, वो फ़ैसला, वो मेडिकल रिपोर्ट जिसका इंतज़ार किया जा रहा था, वो मेडिकल रिपोर्ट आज आ गई। और अल्हम्दुलिल्लाह वो तमाम चीज़ें जो हम बार बार बता रहे थे कि कम उम्र बच्ची है और उसके साथ इस तरह ये शादी भी जायज़ नहीं है। उसके बाद ये जो साथ इस वक्त रखा जा रहा है ये भी रखना नाजायज़ है। और आज मेहदी अली काज़मी को सबसे पहले तो हम सलाम पेश करते हैं, जिन्होंने ये सारी मेहनत की। और अपनी बेटी उनकी घर से अगर भाग गई थी तो उन्होंने उस वक्त तक हौसला नहीं हारा, क्योंकि उनको पता था हक और सच की ज़रूर जीत होगी। और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर उस दिन खुशियां मनाने वालों को आज जवाब अल्हम्दुलिल्लाह मिल गया है। और इस वक्त मेरे साथ सलान आज़म मौजूद है, इनसे जानेंगे इस हवाले से ये इस मेडिकल रिपोर्ट पर क्या मौक़िफ़ रखते हैं और इसमें क्या क्या डिटेल्स हैं, उस हवाले से भी इन्हीं से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले जी हमारे नाजरीन को मुबारकबाद, कौम को मुबारकबाद, मेहदी काज़मी साहब को मुबारकबाद, नदीम साहब आपको मुबारकबाद। और ये जिन लोगों ने इसको प्रोपेगेट किया उनके लिए खुदारा जो है, खुदारा आप जो है ना अपने काम पे थोड़ी सी नज़र षानी करें, इस तरह की चीज़ें आवाम को ना दिखाएं जिससे लोग गुमराह हों। और आज की जो मेडिकल रिपोर्ट है, यकीन जानिए आज की मेडिकल रिपोर्ट ने ये साबित कर दिया है कि उसके जो वालिद मेहदी काज़मी साहब हैं, मेहदी काज़मी साहब की जद्दोजहद रंग ले आई है। और रही बात मेडिकल रिपोर्ट की, इस पर अगर हम बात करें तो 2 से 3 रोज़ पहले जो 10 रुकनी जो डॉक्टर्स का एक बनाया गया था, जो बेंच बनाया गया था, उस पे जनाब आज जो फैसला आया है 12 बजे के करीब जो है वो फैसला आया है। उसमें जो बच्ची के कोनी के मुआयना हुआ था, उसके बाद उसके दांतों का मुआयना हुआ, मुख्तलिफ हड्डियों का मुआयना हुआ, जिसमें ये वाज़े कर दिया गया है कि बच्ची की जो उम्र है वो 15 से 16 साल के दरमियान है। और बच्ची जो है वो आप यूँ कह लीजिए स्पेशल है, या बच्ची स्पेशल चाइल्ड के तौर पर, या माइनर है, ये वाज़े हो गया, जिसका पहले दिन से शोर मचाया जा रहा था। पहले दिन से मेहदी काज़मी साहब यही कह रहे थे कि बच्ची कम उम्र है। उनकी शादी के मामला दिखाए गए, उनकी शादी के दस्तावेजात दिखाए गए, फिर उसके बाद बच्ची का बेफॉर्म दिखाया गया। फिर वहां पे भी अगर बात ना बनी तो फिर सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया, सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया। सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद ये जो फैसला आया उस पर कई लोगों ने खुशियां मनाई कि हाँ भाई, बच्ची की जो उम्र है वो 18 साल है और उसका निकाह जायज है। लेकिन जो आज का मेडिकल आया है, आज का मेडिकल जो रिपोर्ट आई है, उसमें ये वाजे कर दिया गया है कि ये जोर जबरदस्ती की शादी थी, ये फोर्सफुल मैरिज थी। और मैं तो यही कहना चाहूंगा कि सबसे पहले कौम को मुबारकबाद है जी। नाजरीन, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं कि वो तमाम लोग जो प्रोपेगंडा कर रहे थे इस पर और इस शादी को हर सूरत में बिल्कुल दुरुस्त शादी करार देने की कोशिश कर रहे थे, उसमें आप सबको उनके नाम पता है, वो यूट्यूबर्स कौन है और किस तरह वो प्रोपेगंडा कर रहे थे। और अल्हम्दुलिल्लाह आज वो भी बेनकाब हो गए। और इसके बाद अगर मजीद कोई प्रोपेगंडा करेंगे, अभी अब बात सामने आएगी ना कि किस किस के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। और आज भी कुछ देर पहले जुनैरा माम नामी एक यूट्यूबर है, उसने ये पोस्ट की कि उसकी उम्र अभी भी वो कह रही है कि 17 साल है। इस सब के बावजूद और वो सिर्फ उतना हिस्सा लगाया जिसमें 17 साल, हालांकि नीचे कंक्लूजन है और उस नतीजे में ये लिखा गया, साफ और वाज़े अल्फाज में ये लिखा गया है कि बच्ची की उम्र 15 से 16 साल के दरमियान में और 15 के ज्यादा करीब, यानी कि 15 साल और कुछ महीने, वो 1 महीना या 2 महीने हो सकते हैं। नदीम मुझे ये बताएं कि आइन और कानून से बालातर तो कोई नहीं ना है, अदालतों से हम आइन और कानून सबसे पहले है, फिर तमाम तर। ये देखें ये मामला कितना इसको हवा दी गई, इसको कितना प्रोपेगेट किया गया, कितना इसको मतलब कि ये एक मामला मामूली था, लेकिन मेहदी काज़मी साहब के लिए मामूली नहीं था। उन्होंने ये साबित कर दिखाया है कि उनकी जदोजहद रंग ले आई है कि वाकई ही अगर हमारी अदालतें अगर इंसाफ में जो है थोड़ा सा अगर उसको डिले किया जाता है, लेकिन ये आज वाले मामले ने ये साबित कर दिया है कि ये मामला जो है सच्चाई पर मबनी था। मेहदी अली काज़मी साहब जो है वो सच्चे साबित हुए हैं। बाकी हमने जो साबिका जो हमने नाजरीन कार्रवाइयाँ की हैं, हमने 1-2 व्लॉग्स पहले भी हमने जो अपलोड किए थे, उसमें हमने भरपूर अपनी जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म के तहत जो है हमने कुछ चंद चीज़ें जहाँ पे दुआ रहती रही। लाहौर में पंजाब यूनिवर्सिटी का जो सबसे बड़ा हवाला दिया जाता रहा, हमने जो साबिका व्लॉग किया था नदीम, उसमें हम वहाँ तक पहुँचे, हमने
اس محلے کا کھوج لگایا، اس کے ساتھ ساتھ جہاں سے ظہیر شبیر جو ہے جا کے اپنا وہ دودھ دہی والا، اس کے ساتھ ہم نے بات کی، اور پھر جس مکان میں وہ بچی رہتی رہی ہے اس مالک مکان سے ہم نے باقاعدہ، اس مالک مکان نے کہا کہ وہ اس کی زندگی پہلے جو ہے اسے پہلے پھنسایا جا رہا ہے، وہ پہلے ہی مطلب میڈیا کے سامنے نہیں آنا چاہ رہا تھا، بلکہ اس نے یہ اس چیز کا اقرار کیا ہے کہ اس کے گھر کے باہر پولیس کی جو ہے وہ نفری تعینات تھی، ہر وقت جو ہے اس کو مطلب اذیت میں، اس کے اہل خانہ کے لیے اذیت تھی، پھر کرائے کا مسئلہ تھا، پھر کرائے کے گھر پہ وہ ہم نے ایک مکمل انویسٹیگیشن کی تھی، بالآخر یہ معاملہ جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچا ہے جی۔ ناظرین، یہ ارسلان جس کا حوالہ دے رہے ہیں وہ اصل میں معاملہ یہ ہے کہ کل ہم جب مالک مکان کا انٹرویو کرنے کے لیے گئے تھے تو وہ ان کی وہ کارستانیاں بتا رہا تھا وہاں پہ کہ 15,000 روپے کے کرائے پہ یہ رہتے تھے، 3 کمرے انہوں نے لیے ہوئے تھے، لیکن ان کا کرائے کا بھی مسئلہ تھا، اور اس کے بعد ان کی اس طرح کی سرگرمیاں تھی، اور وہ آن ریکارڈ دوبارہ اس کو اتنی دھمکیاں دی گئی تھی کہ وہ دوبارہ وہ انٹرویو نہیں دینا چاہتا تھا۔ وہ اس نے ثبوت کے طور پر شبیر کی ایک ویڈیو بھی بنائی تھی آخر وقت میں جب یہ سامان اٹھا کے جا رہے تھے، اس کو یہ خوف تھا کہ کہیں کل کو یہ اس کو پھر دوبارہ مالک مکان کو بلیک میل نہ کر لیں۔ وہ اس نے جو انٹرویو وہ بیچارہ دے چکا تھا، اس انٹرویو پر بھی اسے جاتے ہوئے بلیک میل کیا گیا، اور وہ اسی ڈر سے وہ کل انٹرویو بھی اس نے ڈرتے ہوئے نہیں دیا۔ اب قانونی کارروائی کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ اب آئندہ آنے والے مستقبل میں کیا ہوگا، کیونکہ آپ کو پتا ہے یہ اغوا کا پرچہ آلریڈی درج ہے۔ میں یہ بار بار کہتا تھا کہ جیسے یہ عمر کم ثابت ہو جائے گی اس کے بعد اغوا کا پرچہ درج کیا جائے گا، اغوا کے پرچے کے بعد اب یہ زنا بالجبر کا بھی مقدمہ ان پر درج ہوگا، اور 376 کے تحت بھی کارروائی کی جائے گی ظہیر کے خلاف، اور اس کے بعد یہ ابھی عدالت میں یہ معاملہ آج چلا گیا ہے، اور ان کے وکیل جبران ناصر نے بھی آج واضح طور پر کہا ہے کہ ملزمان کو اب گرفتار کیا جائے، اب ملزمان کو مزید بھاگنے نہیں دیا جائے گا۔ تو ارسلان مجھے یہ بتائیں کہ اب یہ تو ثابت ہو گیا کہ یہ ملزمان ہے کیونکہ انہوں نے کم عمر بچی کے ساتھ شادی کی، اور وہ شادی تو چلیں بعد کا معاملہ، لیکن اغوا کا معاملہ یہ اس لیے ہے کہ کیونکہ کم عمر بچی کے ساتھ اس کو جس طرح بھی بلا پھسلا کے لے جایا گیا، یہ تو اغوا کا ہی معاملہ ہے، اور یہ زنا بالجبر کا بھی معاملہ ہوگا بعد میں۔ ندیم صاحب، اب جو ہے 376 ٹھیک ہے زنا بالجبر، اور جو فورسفلی اس کو جو ہے زبردستی اس کا یہ جو نکاح کروایا گیا، ٹھیک ہے، اس پر بھرپور کارروائی ہونی چاہیے، اور جو ایک رائے عامہ جنہوں نے قائم کی ہے، پولیس کا بھی امتحان ہے اب سندھ پولیس، اب صحیح معنوں میں سندھ پولیس کا بھی امتحان ہے کہ کیا واقعی ہی جو ہے وہ سندھ پولیس پہ جو چند سوالات جو سوالیہ نشان بنے ہیں وہ اس سوال اور ان کے تشخص پر جو سوال ہے اس کو کیسے مٹا پائیں گے، ٹھیک ہے۔ جبران ناصر نے آج واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ اب آگے کی جو کارروائی ہوگی وہ یہی ہوگی کہ 365 376 اور اغوا کی جتنی جو ہے وہ دفعات 363 اور 363 361 اور اغوا کی جتنی جو ہے وہ دفعات ہیں وہ اس پر لگیں گی، ظہیر پر لگیں گی۔ اور لیکن یہاں پہ ایک اور ندیم جو سوال وہ یہ اٹھتا ہے کہ ماضی میں جو ہے عدالت نے کہا تھا کہ اگر بچی واپس آ جاتی ہے یا بچی کا میڈیکل کوئی آ جاتا ہے کہ وہ کم عمر ہے تو پھر اس کو دارالامان میں رکھا جائے گا، لیکن آج کی جو پریس کانفرنس جبران ناصر نے کی ہے وہ اس میں بھی یہ واضح طور پر کہا گیا ہے کہ اب جو سابقہ جو ہے جو بیانات تھے، سابقہ جو باتیں تھیں کہ اس میں دارالامان میں رکھا جائے گا، شاید وہ ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اب یہ مکمل طور پہ دعا زارہ کی جو ہے نا وہ واپسی وہ یقینی ہو چکی ہے۔ دعا زارہ جو ہے اب دعا زارہ کو لازمی جو ہے مکمل طور پر جو ہے وہ اپنے والدین کے ساتھ رہنا ہوگا۔ انشاءاللہ۔ ناظرین، اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، فی الحال اتنا ہی، اللہ نگہبان۔